अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं मौजूद हूँ बेनज़ीर हॉस्पिटल के बाहर, जहाँ पे ये बहुत सारी एम्बुलेंसेस खड़ी हैं और एम्बुलेंस सर्विस जो कि एक खिदमत खल्क़ भी है और इन लोगों का ज़रिया माश रोज़गार भी है। तो आज मैं यहाँ से किसी एक शख्स को मिलूँगा कि ये एम्बुलेंस सर्विस कितनी मुश्किल होती है, कितनी मुश्किल ड्यूटी करनी पड़ती है। तो चलते हैं, जाके किसी एक भाई से मिलते हैं। ये हज़रात सारे एम्बुलेंस में बैठे हैं, तो ये दिन रात ड्यूटी करते हैं और इनसे बातचीत करूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं इस वक्त यूट्यूब चैनल शहज़ादा अरफीन हाशमी और मैं इस वक्त मौजूद हूँ सैयद हसन रज़ा शाह साहब के पास, जो एम्बुलेंस ड्राइवर हैं और अरसा 15 साल से एम्बुलेंस चला रहे हैं। आज मैं आया हूँ इनको बेनज़ीर हॉस्पिटल के बाहर मिलने के लिए, तो इनसे सवालात करूँगा कि आया एम्बुलेंस सर्विस कितनी मुश्किल है और इसमें आपको कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और किन किन लोगों के साथ आपका वास्ता पड़ता है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी सर। हसन शाह साहब, आप ये बताएं कि आप कितने अरसे से एम्बुलेंस चला रहे हैं और इसमें आपको कितना फ़ायदा है? सर तकरीबन और मुझे 15 साल थोड़ा हो गए ऊंचा हैं बोलेंगे। इस एम्बुलेंस सर्विस में। तो काफ़ी मुश्किलात होती हैं, काफ़ी बार ट्रैफिक वालों से उलझना पड़ता है, काफ़ी दफ़ा लोगों से उलझना पड़ता है। अब तो पेट्रोल इतना महंगा हो गया है कि तकरीबन 225 रुपये 26 रुपये लीटर पेट्रोल है, तो रेंट इतने बढ़ गए हैं। आगे पेशेंट वालों की जिनकी कोई कॉल होती है, कोई डेड बॉडी या पेशेंट होता है, तो उनके इतने वसाइल नहीं है कि वो हमारे एम्बुलेंस के रेंट पे कर सकें। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि चलें, ये तो एक बात हो गई, लेकिन इसमें जब आप किसी के साथ बिहेवियर होता है कि हाँ जी आप डेड बॉडी वाले आ गए हैं, वो हर किस्म के लोग होते हैं, तो दूर दराज इलाकों में जाना पड़ता है। कभी ये भी दुश्वारी हुई है कि घर जाके उनके आपको किसी के साथ इस तरह गलत बिहेव करना पड़ा, या उन लोगों का गलत बिहेव यानी कि बोल चाल उनका आपके साथ रवैया कैसा रहता है? जी बिल्कुल होता है, कई दफ़ा होता है। अभी इतनी महंगाई है, जब घर जा कई दफ़ा इस तरह हुआ है कि हम उनके घर जा पहुंच गए हैं, तो जो हमने उनसे यहाँ रेंट मुकाया होता है, वहाँ पे जब पहुँचते हैं तो उनके हालात इतने दुश्वार होते हैं कि वहाँ पहुँच के उनके पास इतनी पेमेंट नहीं होती कि वो हमारे पेमेंट भर सकें। ज़री बात है, डेड बॉडी अब घर तो पहुँचानी लाजमी है जी, तो डेड बॉडी जब घर पहुँचती है तो वहाँ पे जाके जब हम उनसे वो मुतालबा करते हैं जो उनसे तय हुआ होता है, तो उनके हालात ऐसे नहीं होते कि वो पेमेंट भर सके। कई दफ़ा उनके साथ वहाँ पे हम यही कोशिश करते हैं, यार चलो 1000 2000 3000 कम भी दे दिए तो चुप ही कर जाते हैं। अगले की घर में फौतगी का मसला होता है तो ज़्यादा बहस नहीं। अच्छा, ये बताएं कितने दिन बाद आपको आपकी बुकिंग आ जाती है, कितने दिन बाद आ जाती है? ये शाह साहब कोई ज़रूरी नहीं है कितने दिन, वो तो कोई टाइम टेबल पता नहीं है। दिन में 10 भी आ जाती हैं, 10 दिन के बाद एक भी आती है। तो अखराजात कैसे पूरे करते हैं? अगर 10 दिन के बाद एक आती है तो ज़ाहिर बात है कि आपके घर के अखराजात भी हो गए, आपके अपने अखराजात भी हो गए। बस निज़ाम चल रहा है, अल्लाह करता है किसी न किसी तरीके से चल जाता है। जब 8-10 दिन के बाद कोई एक बुकिंग आ जाए तो उसमें कुछ ना कुछ कवरेज हो जाती है, कोई ना कोई निज़ाम घर का चल ही जाता है। लेकिन महंगाई भी बहुत ज़्यादा है ना, तो ज़ाहिर बात है अगर आप 5000 की बुकिंग जाते हैं तो इसमें आपका 3000 का तो फ्यूल हो गया, 2000 बचत आई, तो 2000 में फिर आपका गुजारा कैसे होता है? बस कभी हो जाता है, कभी नहीं होता। निज़ाम मुश्किल ही चल रहा है। जब तक फ्यूल इतना महंगा है, पेट्रोल पूरा नहीं कर सकते। खाली पेट्रोल महंगा नहीं है, आगे हालात देखें, गाड़ी के स्पेयर पार्ट भी बहुत महंगे हो गए, इसका ऑयल भी बहुत महंगा हो गया। ठीक है, फिर उसके बाद जो हम घर के खुर्द नोश की अशिया वो भी हर चीज़ महंगी हो गई है पेट्रोल के साथ। ये तो सारा इसी पे डिपेंड करता है ना कि जिस तरह पेट्रोल महंगा होता है तो हर चीज़ महंगी हो जाती है, ये तो मैं भी मानता हूँ। तो ठीक है, घर की दीगर अशिया जो हैं, रोज़मर्रा की ज़िंदगी की चीज़ें इस्तेमाल करने वाली, वो महंगी होती हैं। तो अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि आपको दिन रात जब ड्यूटी करते हैं तो आपकी नींद पूरी हो जाती है? शाह साहब ऐसा है कि नींद पूरी कभी नहीं भी होती। कभी ये होता है कि हम एक बुकिंग उतार के वापस आते हैं तो साथ ही हमें दूसरी बुकिंग मिल जाती है, तो मजबूरन जाना पड़ता है कि एक हफ़्ते पहले हम खड़े होते हैं। तो फिर हम मुश्किल से जैसे भी है उनके घर पहुंचते हैं, उनके घर पहुंच के उन्हें नींद में ही चलाते हैं गाड़ी।
وہ اللہ ہی ہے نظام چلا رہے ہیں. تو نیند تو لازمی بات ہے پوری کرنی چاہیے نا، تو کیونکہ یہ تو دیگر خطرات سے لاحق جی ہونا وہ پڑتا اسی ہے. طرح بات ہے. وہ نیند جب ہم ہفتہ ہفتہ کھڑے رہتے ہیں تو ایک ایک ہفتہ اپنی نیندیں ہی پورے کرتے ہیں. ہم نے یہاں کیا کرنا اور کرنا کیا ہے. جی جی ٹھیک ہے. کھانا پینا آپ کا ہوٹل پہ ہے؟ جی نہیں، ہم نے اپنا یہاں روم لیا ہوا ہے تو وہاں پکاتے ہیں. 5-7 بندے ہیں آپس میں وہیں پکا لیتے ہیں. تو روٹیاں وغیرہ جو ہوتی ہیں وہ تندور سے لے آتے ہیں. تو نظام اپنا چلا. سوتے کہاں پہ ہیں؟ کبھی روم میں سو جاتے ہیں، کبھی گاڑی میں اسی اسٹیچر پہ. اگر آپ سفر پہ ہیں تو پھر اگر آپ ڈیڈ باڈی لے کے گئے ہیں، فار ایگزامپل اگر آپ ڈیڈ باڈی لے کے گئے ہیں تو اسٹریچر پہ ڈیڈ باڈی ہے، اس کو ڈراپ کیا، آپ وہاں سے واپس آ رہے ہیں، آپ کو راستے میں نیند آ گئی، تو پھر آپ کہاں سوئیں گے؟ جی اسی اسٹیچر پہ، ڈیڈ باڈی والے اسٹیچر پہ. جب ڈیڈ باڈی اتار کے واپس آتے ہیں تو کسی بھی ہوٹل پہ کھڑی کر کے گاڑی بس اسی اسٹیچر پہ سو جاتے ہیں. ناظرین، حسن شاہ صاحب کی گفتگو آپ سن رہے تھے. دیکھیں کہ یہ بہت مشکل کام ہے. میرا انٹرویو کرنے کا مقصد صرف ایمبولینس سروس سے یہ ہے کہ کچھ لوگوں کے اعتراضات یہ ہوتے ہیں کہ ایمبولینس سروس والے بہت زیادہ لوٹ مار مچا رہے ہیں. یہ بندہ جس کام میں ملوث ہوتا ہے پتہ اس کو ہی ہوتا ہے کہ کتنا مشکل کام ہے. جب آپ کے گھر میں کوئی فوتگی ہوتی ہے تو آپ اس چارپائی کو یوز نہیں کرتے، تو یہ ایمبولینس ڈرائیور جو ہیں یہ پھر جب ڈیڈ باڈی، ان کی منہ زبانی میں بات سن رہا ہوں کہ جب یہ واپس آتے ہیں تو ظاہری بات ہے نیند تو آئی ہوئی ہوتی ہے، تو یہ اسی اسٹریچر پہ پھر سو جاتے ہیں کیونکہ نیند کرنا بھی بہت ضروری ہے. سب سے مشکل کام میں آپ کو بتا دوں کہ سب سے مشکل کام ایمبولینس سروس کا ہے. ہر قسم کا پیشنٹ کا آنا، اچھا ہارٹ پیشنٹ بھی آ جاتے ہیں اور اس کا دیگر اس طرح کی بیماریاں بھی ہوتی ہیں، لوگوں کو وومٹنگ بھی ہوتی ہے اور موشن بھی ہوتے ہیں. مگر ہر انسان کے ساتھ یہ چیزیں تو لگی ہوئی ہیں نا، تو ان کو بھی تو آپ نے فالو کرنا ہے. اسمیل بھی آتی ہے، لیکن ان کے ساتھ آپ کا رویہ کیسا ہوتا ہے؟ دیکھیں ہمارا کام ایسا ہے کہ کسی قسم کا بھی پیشنٹ آئے گا تو ہم نے اسے لے کے جانا ہے. تو بعض دفعہ الٹیاں کر دیتے ہیں، بعض دفعہ ڈیڈ باڈی سے بلیڈنگ آ رہی ہوتی ہے، اتنی زیادہ بلیڈنگ آ رہی ہوتی ہے کہ ایکسیڈنٹ میں بھی بلیڈنگ ہوتی ہے. ایکسیڈنٹ بھی بلیڈنگ ہوتی ہے. اچھا کوئی ایسا ایکسیڈنٹ کہ جس کو آپ اٹھانے کے لیے گئے ہوں اور آپ کے دل نے کام نہ کیا ہو، کیا آپ نے اس کو اٹھایا ہے؟ جی بالکل. روڈ سے یہ فروٹ والی پھٹیوں سے اکٹھے کی ہیں ہم نے موٹر سائیکل کی ڈیڈ باڈی. موٹر سائیکل سے ایکسیڈنٹ ہوئی ہے، ٹرک کے نیچے فروٹ والی پھٹیوں سے ان کی ڈیڈ باڈیز اکٹھی کی ہیں. اللہ اکبر. جی تو یہ تو ہمارا کام ایسا ہے تو ہمیں کرنا پڑتا ہے. ناظرین، چاہیے کہ ان لوگوں کی قدر کیجیے. ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں کہ جہاں ناجائز فائدہ اٹھانا، کسی سے، کسی غریب سے ناجائز فائدہ اٹھانا، یہ بھی بہت بڑی غلط بات ہے. کوئی ناجائز فائدہ نہیں اٹھا رہے. نہیں، میں ایک جنرلی بات کر رہا ہوں کہ میں آپ کے حق میں بات کر رہا ہوں، میں کوئی ایسی آپ پہ تہمت نہیں لگا رہا. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ناجائز فائدہ اس لیے لگ رہا ہے کہ فیول بہت مہنگے ہے. تو اس حساب میں جب رینٹ ہم لیتے ہیں تو جو ہمارے کسٹمر ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں شاید ایمبولینس والے لوٹ مار کریں. ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم نے جو ان سے رینٹ لیتے ہیں اس میں سے ہم نے فیول بھی ایڈجسٹ کرنا ہے اور اپنا بھی نظام چلانا ہے. ظاہر بات ہے آپ 7 دن کھڑے رہتے ہیں تو اس میں سے وہ بھی ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے. تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، اچھے سے کمنٹس کریں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے بعد. ناظرین، جو بھی بندہ جس کام میں ہوتا ہے وہ اسی کو پتہ ہوتا ہے کہ اس میں اس کا کتنا فائدہ ہے یا کتنا نقصان ہے. تو میں سمجھوں گا کہ حسن شاہ صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی اور بڑی اچھی گفتگو ہوئی. چند سوالات تھے میرے. ویڈیو زیادہ میں 8 منٹ سے اوپر نہیں لے کے جا سکتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں.